अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज 5 अगस्त 2020 है और आज के दिन को कश्मीरी अवाम दुनिया भर में और मकबूजा कश्मीर में यौम स्याह के तौर पर मना रहे हैं। बदकिस्मती से कश्मीरियों की तारीख़ में सिर्फ 5 अगस्त ही का दिन कश्मीरियों के लिए यौम स्याह नहीं है, बल्कि इससे पहले भी बहुत सारे अयाम ऐसे गुज़रे हैं जिनको हम यौम स्याह के तौर पर मनाते हैं। 1931 13 जुलाई को जब 22 कश्मीरियों को शहीद किया गया था श्रीनगर सेंट्रल जेल के सामने, वो 13 जुलाई भी हमारे लिए एक स्याह दिन की हैसियत रखता है। फिर अक्टूबर और नवंबर 1947 का पूरा महीना, जिसमें जम्मू के अंदर 2,37,000 के लगभग लोग शहीद किए गए, टाइम्स ऑफ लंदन की रिपोर्ट के मुताबिक, वो पूरा महीना बल्कि पूरा साल हमारे लिए स्याह दिन की हैसियत रखता है। फिर 27 अक्टूबर 1947 का दिन, कि जिस दिन हिंदुस्तान ने अपनी फ़ौजें एयरलिफ्ट की श्रीनगर के अंदर, वो दिन हमारे लिए स्याह दिन की हैसियत रखता है। और फिर उसके बाद 5 अगस्त 2019 का दिन, जिस रोज़ हिंदुस्तान ने गैर आइनी तौर पर यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन को पसे पुश डालते हुए, हिंदुस्तान के आइन को पसे पुश डालते हुए, हिंदुस्तान के आइन की ब्लेटेंट वायलेशन की, यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशंस की ब्लेटेंट वायलेशन की, और यकतरफा तौर पर उसने इन क्लासेस को एब्रोगेट करके कश्मीर की खसूसी हैसियत को ख़त्म कर दिया और कश्मीर के एक हिस्से लद्दाख को हिंदुस्तान की यूनियन बनाने का ऐलान कर दिया। गोया कश्मीर तकसीम दर तकसीम हो गया। हमारे लिए महज ये चंद दिन स्याह दिन नहीं हैं, बल्कि हमारे लिए तो पूरी सदी ही स्याह सदी की हैसियत रखती है। हर साल, हर महीना, हर दिन हमारे लिए स्याह दिन की हैसियत रखता है, चूँकि हमारे भाई जो मकबूजा कश्मीर के अंदर जदोजहद आज़ादी में मशगूल हैं पिछले 70 साल से, उनका जीना दो भर कर दिया गया है, उनसे बुनियादी आज़ादियाँ छीन ली गई हैं, उनको घरों में लॉकडाउन कर दिया गया है, उनकी जानें, उनकी इज़्ज़तें, उनकी असमतें महफूज नहीं हैं। उनकी नौजवान नस्ल जो है वो अपने आप को बेसहारा समझ रही है, अपने मुस्तकबिल में उन्हें कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, लिहाजा वो डॉक्टर और इंजीनियर बनने के बजाय वो बंदूक अपने हाथों में ले रहे हैं। कलम को छोड़कर बंदूक अपने हाथों में इसलिए ले रहे हैं कि उनको नज़र आ रहा है कि उनका फ्यूचर हिंदुस्तानी तसल्लुत के ज़ेर एहतमाम कश्मीर में नहीं है। चूँकि ये फ़ैसला कर चुके हैं वो लोग कि उनके बुज़ुर्गों को, उनके भाइयों को, उनकी बहनों को लाखों की तादाद में शहीद किया गया है, और अब वो किसी सूरत भी उन जानों का नजराना देने वालों की कुर्बानियों को नहीं बुलाना चाहते। वो उनकी लाज रखना चाहते हैं। कश्मीरियों का ये अहद है, चाहे वो ज़िंदा रहें या ना रहें, लेकिन वो अपने शुहदा की कुर्बानियों की खातर अपनी आज़ादी के लिए आखिरी वक्त तक जदोजहद करेंगे। अगर हिंदुस्तान ये समझता है कि वो बंदूक की नोक के ज़रिए कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी को ख़त्म कर देगा, कश्मीरियों के हौसले पस्त कर देगा और कश्मीर को तकसीम कर लेगा, तो मेरा ख़्याल है ये हिंदुस्तान की बहुत बड़ी गलत फहमी है। क्योंकि आप लोगों को कत्ल तो कर सकते हैं, उनको मार सकते हैं, लेकिन उनके जज्बा आज़ादी को कभी भी बंदूक के ज़रिए ना ख़त्म कर सकते हैं, ना पैसे से इस जज्बे को ख़त्म कर सकते हैं। ये जज्बा जो उनके अंदर समा गया है, उनकी जिबिल्लत का हिस्सा बन गया है, उनकी शरिस्त में छा गया है, ये जज्बा जारी रहेगा और वो जारी रखेंगे।
اور کہتے ہیں کہ مین پرپوزز گاڈ ڈسپوزز، تدبیر انسان کے پاس ہوتی ہے لیکن تقدیر اللہ تعالیٰ کے پاس ہوتی ہے۔ ہندوستان کو سبق سیکھنا چاہیے تاریخ سے کہ روس کتنا بڑا ملک تھا، وہ افغانستان پر چڑھ دوڑا اس کو ہڑپ کرنے کے لیے، لیکن روس کے اپنے حصے بکھرے ہو گئے اور وہ اپنی سلطنت کو قائم نہیں رکھ سکا اور اس ایک ملک سے کئی ملک مارز وجود میں آئے۔ میرا خیال ہے ہندوستان جس روش پر قائم ہے اس روش کا نتیجہ یہی نکلنا ہے کہ ہندوستان کے اپنے حصے بکھرے ہو جائیں گے، لیکن کشمیر کو وہ غلام نہیں رکھ سکے گا، چونکہ ہر کشمیری بچے نے، ہر بوڑھے نے، ہر نوجوان نے، ہر شخص نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ کشمیر کی آزادی کے لیے قربان ہونے پر تیار ہے، اور کوئی ایسا فیصلہ کشمیریوں کو قبول نہیں ہوگا جو ان کو تقسیم کرے، جو ان کی آزادیوں کو سلب کرے اور جس فیصلے کے اندر وہ خود شامل نہ ہوں۔ تو میں آج کے اس موقع پر ہندوستان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ اپنی پالیسی پر نظر ثانی کرے اور کشمیر کے لوگوں کو حق خود ارادیت دے جس کا اس نے یونائٹڈ نیشن میں وعدہ کیا ہے۔ میں آج اسی دن کے حوالے سے پاکستان کے حکمرانوں اور سیاستدانوں سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ بھی کشمیر کی آزادی کے سلسلے میں اپنا جو ڈیو رول بنتا ہے وہ ادا کریں۔ جو کشمیریوں کی توقعات ہیں ان توقعات پر پورا اترنے کی کوشش کریں، پاکستان کے عوام کی جو توقعات ہیں ان توقعات کے اوپر پورا اترنے کی کوشش کریں۔ اور یہی میرا میسیج بین الاقوامی کمیونٹی کے لیے ہے کہ کشمیر کے مسئلے کو صرف کشمیریوں کا مسئلہ نہ سمجھا جائے، چونکہ کشمیری بھی انسان ہیں، وہ بھی ہیومن بینگ ہیں، آزادی ان کا بھی حق ہے۔ جس طرح آپ آزاد رہنا چاہتے ہیں، آپ کو اپنے ہیومن رائٹس کا احساس ہے، اسی طرح آپ کشمیریوں کا بھی احساس کریں، چونکہ آج کل کے دور کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا ایک گلوبل ولیج کی شکل اختیار کر چکی ہے، اور اس گلوبل ولیج کے اندر اگر ایک جگہ ناانصافی ہے، اگر ایک جگہ بدامنی ہے تو پوری دنیا میں بدامنی پھیل سکتی ہے، پوری دنیا اس بے انصافی سے، ناانصافی سے متاثر ہو سکتی ہے۔ یہ کرونا وائرس پینڈیمک کا ہمارے سامنے ایک مثال ہے کہ یہ چائنا کے ایک شہر سے شروع ہوا اور اب پوری دنیا اس کی لپیٹ میں آ چکی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یونائٹڈ نیشن کا یہ فرض ہے کہ وہ کشمیر کے مسئلے کو اپنی الماریوں سے باہر نکالے، اور یہ سب سے پرانا مسئلہ ہے، اس مسئلہ کو ایڈریس کرے اور کشمیر کے لوگوں کو ان کا حق خود ارادیت دینے کے لیے اپنا ڈیو کردار ادا کرے جس کا یونائٹڈ نیشن نے وعدہ کیا تھا اور جس مقصد کے لیے یونائٹڈ نیشن بنا تھا۔ میں آخر میں یہی کہوں گا کہ ہندوستان جتنا مرضی ظلم کر لے وہ کشمیریوں کی تحریک کو دبا نہیں سکتا، چونکہ ظلم ظلم ہے، جب بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ کشمیریوں کی تو یہ صورتحال ہے کہ وہ کسی شاعر نے کہا تھا، ہزار دشت پڑے لاکھ آفتاب ابھرے، جبیں پہ گرد پلک پر نمی نہ آئی، ہزار دشت پڑے لاکھ آفتاب ابھرے، جبیں پہ گرد پلک پہ نمی نہ آئی، کہاں کہاں نہ لٹا قافلہ فقیروں کا، مگر متائے درد میں کمی نہ آئی۔ کشمیریوں کی تحریک میں، کشمیریوں کے جذبے میں کبھی بھی کمی نہیں آئے گی، چونکہ وہ حق پر ہیں اور سچ پر ہیں۔ جو انسان حق اور سچ پر ہوتا ہے وہ اس کو کبھی دبایا نہیں جا سکتا۔ ہندوستان جو مرضی کر لے وہ کبھی بھی اپنے آپ کو سرنڈر نہیں کریں گے، ہندوستان کی حاکمیت کو تسلیم نہیں کریں گے۔ لہٰذا ہندوستان ہوش کے ناخن لے اور فی الفور کشمیر کے اندر ریفرنڈم کرائے اور کشمیر سے اپنی فوجوں کو باہر نکالے۔ انشاءاللہ ہم آزادی تک اپنا خون کا آخری قطرہ بہانے تک تیار ہیں اور ہم کبھی بھی سرنڈر نہیں کریں گے۔ بہت شکریہ۔ میرا سب کے لیے یہی پیغام ہے کہ آپ گھبرائیں نہیں، چونکہ قوموں کی آزادیوں کی تحریکوں میں مد و جزر آتے ہیں، کبھی اونچ کبھی نیچ، کبھی اوپر کبھی نیچے، لیکن وہ تحریکیں ضرور کامیاب ہوتی ہیں، چونکہ
उन तहरीकों को वो कौमें अपने खून से सींचा करती हैं, और कश्मीरियों ने तो एक सदी पर मुहित तहरीक के दौरान अपनी तहरीक को खून से सींचा है। अब वो कैसे इस तहरीक से वो पीछे हट सकते हैं? कभी भी नहीं हट सकते। अगर ये कोई समझता है कि वो अपनी तहरीक को तर्क कर देंगे मौजूदा हालात की वजह से या नामसाइद मुश्किल हालात की वजह से, तो मैं समझता हूँ कि वो गलत फहमी है। कश्मीरी कभी भी अपने हक़ आज़ादी से दस्तबरदार नहीं होंगे। बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।